मुरादाबाद से खास रिपोर्ट। चुनाव फॉर्म भरने के सिलसिले में घर घर पहुंचने वाले कर्मचारियों का सम्मान करें, अख्तरुल इस्लाम खान का अपील। मुरादाबाद की खानका से करीम अख्तरुल इस्लाम खान ने लोगों से अपील की है कि जब सरकारी कर्मचारी या फॉर्म भरने वाले लोग आपके घर पर आएं तो उन्हें पूरी इज्जत के साथ बैठाएं और सही जानकारी मुहैया कराएं। उन्होंने कहा कि सही जानकारी देने से आपका वोटर लिस्ट में नाम सही तरीके से दर्ज होगा और वोट डालने के अधिकार में कोई रुकावट नहीं आएगी। सूफी नवाब जान पक्का बाग में महफिल। आज चांद की 15 तारीख के मौके पर सूफी नवाब जान पक्का बाग मुरादाबाद में हर माह की तरह इस माह भी एक रूहानी महफिल का आयोजन किया गया। महफिल में देश की तरक्की, अमन और सलामती के लिए खास दुआ की गई। अकीदतमंदों ने बड़ी तादाद में पहुंचकर हिस्सा लिया। खास कवरेज देखिए सिर्फ लाइव अभी तक पर। बुरी अम्बाज से, मुहलिक अमराज से, मुज़ीर असराज से, सिफिलियात से हम सब की हिफाजत फरमा, हाज़रीन की हिफाजत फरमा। मौला जो मांगा है वो भी अता फरमा और जो मांगने से रह गया है वो भी अता फरमा। ऐ अल्लाह बिन मांगे अता फरमा। ऐ अल्लाह हमने अपने गुमान के मुताबिक मांगा है तो अपनी शान के मुताबिक अता फरमा। ऐ अल्लाह जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा या लिखा है, तवक्को की उनका किसी भी तरह का हम पर या हमारे मोहतरम सूफी साहब पर कोई हक है, उनके भी मकासिद खैर में कामयाबी में हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमारे आका को मकाम जिसका तुमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया है, मकाम महमूदा वो मकाम हमारे सरकार को अता फरमा। सरकार की शफाअत उज़्मा हम सबको नसीब फरमा। हौज़े कोसर पर जाकर जामे कोसर का जाम पीना नसीब फरमा। ऐ अल्लाह इत्मीनान क़ल्ब हम सबको अता फरमा, ज़हनी व क़ल्बी सुकून अता फरमा। ऐ अल्लाह जैसा हमारा ज़ाहिर है उससे बेहतर हमारे बातिन को बना दे, क़ल्बों को नूर से मुनव्वर फरमा। सरकार साबिर पाक के वालिदैन करीमैन असातिज़ा इकराम पिरान निज़ाम बाप के क़ुर्ब जवार में जितने भी औलिया अल्लाह अपनी अपनी आराम गाहों में आराम फरमा है, उन सब की बारगाह में पेश करते हैं कबूल और मक़बूल फरमा। आपके चहीते लाडले हज़रत हाफिज़ शमसुद्दीन पानीपती रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शाह जलालुद्दीन कबीर औलिया रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शाह अब्दुल हक साहब रज़ौलवी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शेख आरिफ साहब मोहम्मद आरिफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, कुतुब आलम व शुहदा इस्लाम की अरवाह मुबारका मुक़द्दसा को अता फरमा। हज़रत सैयदना ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की अरवाह मुबारका मुक़द्दसा को अता फरमा। ताबिईन तबे ताबिईन की अरवाह मुबारका मुक़द्दसा को अता फरमा। जमी अइम्मा मुजतहिदीन की अरवाह मुबारका मुक़द्दसा को अता फरमा। ऐ अल्लाह जमी औलिया किराम की अरवाह मुबारका मुक़द्दसा को अता फरमा। खुसूसन खुसूस पीरे पीरानी महबूब सुबहानी पेश किए गए, नातिया कलाम पढ़े गए और सुने गए। ये मालिकुल मौला दस्तरखान वसी हुआ, सब तेरे करम और फजल से हुआ। ये मालिकुल मौला हमारे इन तमाम जिक्र व अज़कार के करने में, हमारी इबादतों के तिलावतों के करने में, दुरूद शरीफ के नजरानों के पेश करने में, जिक्र व अज़कार के करने में, इस नज़र इस तोहफे के पेश करने में हम लोगों से या हमारे मुताल्लिक़ीन से कोई गलती या कोताही या गफलत हुई हो, उसको महज अपने फज़ल और करम से माफ़ फरमा। ए मालिकुल मौला तो हमारे ज़िक्र के करने को कबूल फरमा, हमारी ज़िक्र की रहमत को कबूल फरमा। ए अल्लाह तो हमारी इबादतों को कबूल फरमा, हमारी तिलावतों को कबूल फरमा, हमारी दुरूद शरीफ के नज़रानों को अपनी और अपने महबूब जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ऐ अल्लाह तो हमारी इस नज़र इस तोहफे को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ अल्लाह ज़ाकिरीन को कबूल फरमा, की हिफाजत फरमा, उम्मत के गुनाहों को माफ फरमा, पूरे आलम पर अमन व अमान की हवाएं चला दे। जो बच्चे और बच्चियां जवान हैं जिनके रिश्ते नहीं हो रहे हैं, मौला उनके अच्छे रिश्ते अच्छे जोड़े अता फरमा। जिनके रिश्ते अमल में आ चुके हैं लेकिन उनकी शादियों में दिक्कत और परेशानियां रुकावटें बंदिशें आ रही हैं, ऐ अल्लाह उनकी शादियों को आसान फरमा। हमारे मोहतरम सूफी अलीफ साहब की बच्ची पर अपना खास फज़ल करम फरमा, इनकी तकरीब को भी अपने बारगाह में कबूल फरमा। ज़ौजैन में मोहब्बतें अता फरमा, खानदानों में मोहब्बतें अता फरमा।
فرما, ان حضرات کی محنتوں کو قبول فرما, ان حضرات کو زمین سے اٹھنے والے فتنے, آسمان سے آنے والی بلاؤں سے حفاظت فرما. اے اللہ جتنے بھی حضرات یہاں پر حاضر ہیں کیونکہ ہر ایک کی الگ الگ ضرورتیں ہیں, الگ الگ پریشانیاں ہیں, اے اللہ جو ہمارے دل میں ہے وہ سب کچھ تیرے علم میں ہے. اس مبارک محفل کی برکت سے حاضرین کی دلی مرادوں کو پورا فرما, حاضرین پر اپنا خاص فضل و کرم فرما. اے مالک المولا تو ہم سب کو اپنے کرم سے, اپنے فضل سے عطا فرما, اپنے خزانہ غیب سے عطا فرما. اے اللہ دستے غیب عطا فرما. اے اللہ تو کریم ہے کرم فرما. اے اللہ تو رحیم ہے رحم فرما. اے اللہ تو رزاق ہے رزق دروازے آسان فرما, اپنے کرم خاص سے عطا فرما. حجاج مقدس کی حاضری ہم سب کو نصیب فرما. مولا تو ہم سب کو اپنے اور اپنے محبوب کے گھر کا دیدار نصیب فرما, بار بار نصیب فرما. اپنے اور اپنے محبوب کی رضا نصیب فرما, رضا والے کاموں میں لگا لے. دین متین کی خدمت کے لیے ہم سب. قاری صاحب, اخترالاسلام صاحب, آج کہاں محفل تھی اور کس کے یہاں تھی؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. الحمدللہ آج خانقاہ چشتیہ صابریہ قدوسیہ میں پکا باغ گل شہید میں محفل کا پروگرام ہوا, اور حضرت بابا غلام جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت سے یہ محفل تھی, کیونکہ حضرت بابا جیلانی رحمۃ اللہ علیہ مخدوم پاک صابر پاک علیہ الرحمہ والرضوان کے خادم خاص تھے, جو صابر باغ میں آرام فرما ہیں کلیہ شریف کے اندر, اور ہمارے محترم صوفی نواب جان صاحب انہی کے خلیفہ ہیں, اور ان کی نسبت سے ہر مہینے 15 تاریخ خانقاہ قدوسیہ صابریہ میں پکا باغ گل شہید منعقد ہوتی ہے, اور اس میں قرآن خوانی کا اہتمام ہوتا ہے, بعد نمازشاں حلقہ ذکر وغیرہ ہوتا ہے, نعتیہ پروگرام ہوتے ہیں, اور اس کے بعد لنگر کا اہتمام ہوتا ہے, اور تمام ہی شہر اطراف شہر فیضیاب ہوتے ہیں الحمدللہ. اور میں سبھی سے درخواست بھی کرتا ہوں کہ بڑی مبارک محفلیں ہیں, اس محفلوں میں ہر ایک آدمی کو آنا چاہیے, کیونکہ اللہ کے ذکر سے اس کا قلب جو ہے وہ روشن ہوتا ہے. اچھی جگہ بیٹھنے سے اچھی بات ملتی ہے, بری صحبت کا انسان پہ پڑتا ہے ضرور. آدمی تو آدمی در و دیوار بدل جاتے ہیں, تو ہم اچھی جگہ بیٹھیں گے تو بات اچھی ملے گی, اور غلط جگہ بیٹھیں گے تو بات غلط ملے گی. اور اچھائی اور برائی کا امتیاز اگر آدمی کو کرنا ہے, یا اپنے بچوں کو چیک کرنا ہے, اپنے ملنے والوں کو چیک کرنا ہے, تو ان کی نشست و برخاست کو چیک کیا جائے کہ ان کی بیٹھک اٹھک کہاں پر ہے. جیسے سامنے والے ہیں جہاں بچے کی بیٹھک اٹھک ہے, تو آپ کا بچہ بھی اسی راستے پر چل رہا ہے. تو اس لیے ہمیں اچھی جگہ بیٹھنا ہے تاکہ اچھائی کو آگے بڑھے, اچھے ناگرک بنے, اچھے بھارتی بنے, اور ملک کے لیے اچھی باتیں سوچیں, کیونکہ حب الوطنی من الایمان, اپنے ملک سے محبت جو ہے وہ ہمارے سرکار نے فرمایا کہ ایمان ہے. اور کیونکہ اب یہ خانقاہ کی جانب سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے شہر واسیوں کو, نگر واسیوں کو, بھارت واسیوں کو, کہ کیونکہ جیسے سرکار کی طرف سے گائیڈ لائن آئی ہوئی ہے کہ ویلو وغیرہ آئیں گے, کچھ آئی ڈی یا کچھ ثبوت مانگیں گے آپ سے, تو آپ ان کا پوری طرح سپورٹ کریں. اور ہمارے جو شہر کے ذمہ دار ہیں ان کی ذمہ داریاں بنتی ہیں کہ ان کا پورا تعاون کریں اور ان کا پوری سپورٹ کریں, کیونکہ ابھی بھی ہمارے ہاں تعلیم کی کمی ہے, اور کیونکہ افواہیں ہو جاتی ہیں تو افواہوں پر کوئی آدمی دھیان نہ دے. جیسے بھی سرکاری لوگ آئیں سوال کریں, ان کو سوال کا معقول جواب دیں, اور جو آئی ڈی آپ سے مانگے وہ آئی ڈی بتائی جائے, اور اگر نہیں ہے تو انہیں یہ بتایا جائے کہ صاحب ہمارے پاس یہ نہیں ہے, یہ ہے. تو میں سبھی سے درخواست کروں گا کہ شاسن پہ شاسن کا پورا سہیوگ کریں, اور اللہ پاک ہمیں آپ کو اچھا ناگرک بنائے اور اچھا شہری بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.